हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। तो जी आज का व्लॉग है 2 in 1, क्योंकि आज आप इंजॉय करने जा रहे हैं ट्रैवलिंग लाहौर से शेखुपुरा और शेखुपुरा से फैसलाबाद की। और साथ ही साथ मैं आपके साथ कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कस करने जा रही हूँ। तो जनाब, ये जो आपको ट्रैवलिंग व्लॉग की वीडियो नज़र आ रही है, जैसे कि मैं तो पाकिस्तान में नहीं हूँ, आप सब जानते ही हैं। तो इस वीडियो का क्रेडिट जाता है जी भाई को, क्योंकि उन्होंने वीडियो बनाई और बना के मुझे सेंड की। तो मैंने सोचा इसका वॉइस ओवर तो कर ही रही हूँ, तो क्यों ना अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ एक बहुत ही ज़रूरी बात कर ली जाए। तो आज का टॉपिक जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ वो है जी काला जादू। सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में कुछ रेफरेंसेस भी दूंगी, इसके साथ साथ मैं आपको इसकी इब्तदाई अलामात भी बताऊंगी। फिर इसके बाद अगर ये जादू पुराना हो जाए तो उस सूरत में क्या अलामात ज़ाहिर होती हैं, और साथ ही साथ इसका इलाज कैसे किया जाए। तो ये सब चीज़ें मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो आपने हरगिज़ नहीं सोचना कि मैं आपको किसी पीर आमिल का ड्रेस देने जा रही हूँ जी, ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। क्योंकि हमारा सबसे बड़ा पीर तो हमारा रब है। उसके आगे तो उसके हुक्म से हर तमाम मामलात होते हैं, और तमाम हाजात और हमारी तमाम जो ख्वाहिशात हैं वो सब अपने रब के आगे ही हैं, हमारे दिलों के हाल भी, और जो भी हमारी मुश्किलात और मसाइल हैं। तो जी अपने तो जी कहना चाहिए कि अल्लाह ताला से ही हमने हमेशा मांगा है, और अल्लाह ताला हमें तौफीक दें और ऐसे ही हमारा ख़ात्मा बिलखैर करें कि हम अल्लाह ताला के सिवा किसी के आगे ना झुकें। तो जनाब सबसे पहले बात कर ली जाए कि उन लोगों के बारे में जो कि ये कहते हैं कि जी ये सब बातें हैं, जादू का कोई नाम निशान नहीं होता। और क्योंकि उनकी लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई, तो उन्हें ये ऐसा लगता है कि जी जल्दी जल्दी से जी हम मुंह में सोने का चम्मच लेके पैदा हुए, फिर उसके बाद हम बड़े हुए, अपनी ख्वाहिशात को पूरा किया, दैन जी अपनी स्टडी कंप्लीट की, शादी हो गई, बच्चे हो गए, बेटे हो गए, बेटियां हो गई, और जी ये सारी ज़िंदगी गुजरी और हंसी खुशी जी सारी ज़िंदगी एंड हो गई। तो वो लोग जिनकी ज़िंदगी में रुकावटें आती हैं वो ही ऐसी चीज़ों को समझते हैं, और वो लोग जिनकी किस्मत में रुकावटें नहीं आई तो उनको मैं मुबारकबाद भी देती हूँ। और मैं उनको ये ज़रूर कहूँगी कि आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको खुशकिस्मत लोगों में बनाया। लेकिन एक बात याद रखें कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि वो लोग, आपको हदीस मुबारक से भी ये वाज़े तौर पे पता लगता है कि वो लोग जो दुनिया में बदहाल हैं वो क़यामत के दिन सब पहले जन्नत में चले जाएंगे, और खुशहाल लोग जो हैं वो तो सब वो इस चीज़ के बारे में वो ये सोचेंगे और ये ख्वाहिश करेंगे कि काश कि हमें दुनिया में दोबारा भेजा जाए, हमारी जो खालें हैं उनको कैंचियों के साथ काटा जाए, और हम भी वो तकलीफ़ें काटें जिनकी वजह से आज ये दुनिया में जो बदहाल लोग थे, मुफलिस लोग थे, आज वो कितनी आसानी से जन्नत में पहुंच गए। तो देखें जी, अल्लाह ताला की हुई डिस्ट्रीब्यूशन है। कोई दुनिया में अब किसी की आजमाइश दे के की जा रही है और किसी की ना देकर की जा रही है। इसलिए कभी किसी को जज ना किया करें कि इसके पास ये चीज़ है और मेरे पास ये चीज़ है तो उसका कोई कंपैरिजन है, हरगिज़ भी नहीं। क्योंकि अल्लाह ताला की हुई डिस्ट्रीब्यूशन भी है, और साथ ही अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा आजमाइशें भी हैं। तो मैं उन लोगों की बात करती हूँ सबसे पहले जो मानते ही नहीं हैं कि जादू एग्ज़िस्ट करता है। तो मैं उनको ये बता दूँ कि अगर हमारे प्यारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू हो सकता है, तो डेफ़िनेटली हम तो उनकी उम्मत हैं, हम तो बहुत उनके कदमों की खाक के भी बराबर नहीं हैं। तो ऑब्वियसली ये हम पर भी हो सकता है और ये एग्ज़िस्ट भी करता है। फिर दूसरे पॉइंट के ऊपर आते हैं, वो ये है, वो उस जनरल पब्लिक की बात की तरफ आती हैं, उनकी मेंटालिटी की तरफ, कि अगर उनको छींक भी आ जाए तो आजकल के दौर में वो ये कहते हैं कि ये जादू की वजह से हुआ है। कोई रिश्ते में रुकावट बन रही है, जादू की वजह से है। औलाद नहीं हो रही तो जादू की वजह से है। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि हर चीज़ जादू की वजह से नहीं है। रीज़न ये है कि ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने दुनिया बनाकर जादू करने वालों के हवाले कर दी और अल्लाह ताला ने कहा कि जैसे चाहें दुनिया को ऑपरेट करें। तो ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। हर चीज़ अल्लाह ताला के हुक्म से है। कुरान पाक की आयत भी है कि ये लोग तो चाह भी नहीं सकते अगर अल्लाह ताला ना चाहें। तो बात ये है कि अल्लाह ताला ने अच्छाई और बुराई हमारे सामने रख दी और हमें आजमाइश दी कि हम उसमें से कौन सा रास्ता चुनते हैं। अब अल्लाह ताला ने किसी इंसान को अच्छाई और बुराई की जो चॉइस दी है, इस चॉइस के बदले में वो इंसान जो बुराई को चुनता है, ये हो गई उस इंसान के गुनाह के लिए। और उसने जिस इंसान की किस्मत में रुकावट डाली तो अल्लाह ताला ने उसको ज़रिया बनाया दूसरे इंसान की तकलीफ़ों के बदले में एक आजमाइश को उसकी बख्शिश का ज़रिया। तो जनाब, इसलिए अल्लाह ताला ने जो अच्छाई और बुराई है वो सामने रख दी, और बाकी सब हमारे नसीब में मौजूद है और हम अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं। बेशक अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला दुआओं को सुनने वाले हैं। तो बात ये है कि एक बुज़ुर्ग का वाक़या भी याद आया कि वो हर बात में कहा करते थे कि जी जो होता है अल्लाह के हुक्म से होता है।
تو جی ایک بار وہ راستے سے گزر رہے تھے تو ان کو ایک راستے میں بیٹھے شخص نے پتھر دے مارا، اور جب وہ ایک دم سے زخمی ہو گئے اس پتھر کی تکلیف سے، ایک دم سے بولے مڑے، اور انہوں نے اس شخص سے کہا کہ تم نے مجھے پتھر کیوں مارا؟ تو وہ کہنے لگا تم تو بہت اللہ والے بنتے ہو، اور تم تو یہ کہا کرتے ہو کہ جو ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، تو یہ پتھر اللہ کا حکم تھا، میں نے اٹھایا، اٹھا کے تمہیں دے مارا۔ تو ان بزرگ نے کہا کہ بے شک یہ اللہ کے حکم سے ہے، اور یہ تکلیف میری قسمت میں لکھی تھی، یہ آزمائش میری قسمت میں لکھی تھی، لیکن تم نے مجھے پتھر مار کر اپنے حصے میں گناہ لے لیا۔ تو اب آئی تھنک کہ آپ کو کلیئرلی یہ میری بات، میرا پوائنٹ آف ویو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اب چلتے ہیں دوسرے پوائنٹ کی طرف، اور وہ ہے جی جو لوگوں کے دلوں میں دوسروں کے لیے کینہ اور حسد ہے، اور جو ایک انسان دوسرے انسان کو اپنے سے آگے بڑھتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ تو میں ایک بات بتا دوں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی ہوئی ڈسٹریبیوشن ہے۔ اللہ تعالیٰ کی واضح آیات ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے زیادہ رزق دے، جس کو چاہے کم رزق دے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی اولاد کے حوالے سے آیات ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بیٹے دے، جس کو چاہے بیٹیاں دے، جس کو چاہیں دونوں ملا کر دے دیں، اور جس کو چاہیں اولاد عطا نہ کریں۔ اور ایسے ہی تمام نعمتوں کا بھی حال ہے، لائک اگر کسی آپ کپل میں دیکھیں بہت زیادہ پیار دکھے گا، کسی کپل میں نہیں ہوتا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بھی قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہوئی ڈسٹریبیوشن ہے۔ تو یہ جو تمام معاملات ہیں بے شک اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہیں، لیکن اب کیونکہ لوگ جو ہیں وہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر باقاعدہ طور پہ جب کالے جادو کا استعمال کرتے ہیں تو اس میں شیطانی چالیں انوالو ہوتی ہیں، اور ان چالوں میں کیا ہے کہ اس میں گندے جانور، ان کے اعضاء وغیرہ استعمال کیے جاتے ہیں، اور نعوذ باللہ کہ وہ قرآن پاک کی آیات کو گندے خون کے ساتھ لکھا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ قرآن پاک جو ہے اس کی ترتیب کو الٹا کر دیا جاتا ہے۔ ایسے ایسے کام ہیں جن کے لیے کہ یہ کام جو ہیں وہ دوسروں کے خوشیوں کو برباد کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں۔ تو میں یہی کہوں گی کہ آپ لوگ اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ اس کی ابتدائی نشانیاں کیا ہیں، میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتی ہوں۔ اگر تو انیشیلی آپ کو ایسی کچھ فیلنگز ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ آپ سوتے میں ڈرتے ہیں بہت زیادہ، اس کے علاوہ آپ کو خواب میں ویرانی جو ہے وہ نظر آئے، کوئی ویران جگہیں، قبرستان، مردے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو بہت زیادہ جنگلی درندے اور جانور وغیرہ نظر آتے ہیں تو اس صورت میں، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو اس طرح کی چیزیں نظر آئیں کہ آپ کہیں ویرانوں میں بھاگ رہے ہیں اور آپ کو کہیں راستہ نہیں مل رہا، سوتے میں گھبراہٹ سے آپ کی آنکھ کھل جائے، آپ کو سوتے میں محسوس ہو کہ کوئی آپ کے سینے کو دبا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ایسی فیلنگ آتی ہے کہ آپ کو خواب میں کسی نے کچھ کھلایا، اور جب آپ جاگے تو اس کھانے والی چیز کا جو آپ نے خواب میں کھائی تھی اس کا ٹیسٹ آپ کو ریئل میں بھی فیل ہو، تو سمجھ جائیں کہ یہ جادو ہے۔ پھر دوسری اس کی جو یہ اس کی کچھ ابتدائی علامات ہیں، اگر ہم اس کی تھوڑی ایڈوانس فارم کی بات کریں تو اس صورت میں ایسا ہوتا ہے خون کے چینٹے گر رہے ہیں، آپ کے جو جیسے آپ کے کپڑوں میں سوراخ ہو جانا کپڑوں میں، یا تو پھر آپ کی جو کوئی ایک خاص کوئی ایسی بیماری میں آپ کا مبتلا ہو جانا جس کو کہ پوری میڈیکل سائنس ماننے سے انکار کر رہی ہے، کہ ان کو ڈاکٹرز کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ آپ کے ساتھ ایسا کیا ہو گیا ہے جس کی کہ وہ کسی صورت میں وہ اس کو ڈائگنوز ہی نہیں کر پا رہے۔ تو اس لیے میں آپ سے یہی کہوں گی کہ یہ تمام علامات جو ہیں ان کو اپنے ذہن میں رکھیے، کیونکہ جادو تو ایسے بھی ہیں جو دوسرے کو بھولنے کی بیماری میں مبتلا کر دیں، چلنے پھرنے سے معذور کر دیں، آپ کی میاں بیوی کے تعلقات اس حد تک خراب کر دیے جائیں کہ ان کا حتیٰ کہ جو ان کا ازدواجی تعلق ہے وہ بھی منقطع کر دیا جائے، اور اس کے علاوہ آپ کے اپنے بہن بھائیوں، رشتہ داروں، دوستوں، والدین کے ساتھ شدید لڑائیاں جھگڑے ایک دم سے شروع ہو جائیں، تو ان سب چیزوں پہ بہت گہری نظر رکھیے، اور لیکن سب سے پہلے آپ اس کو میڈیکل سائنسز کے اعتبار سے اچھے سے اس کا ضرور معائنہ کر لیں کہ یہ سب چیزیں آپ کے ساتھ جو ہو رہی ہیں یہ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اگر سب کلیئر ہے، اور اگر پریکٹیکل پوائنٹ آف ویو سے باقی چیزیں کلیئر ہیں، تو پھر آپ اس چیز کو سمجھ جائیے کہ یہ سب جادو کی علامات ہیں۔ تو اس کا علاج میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اول آخر درود پاک اور جو سورہ بقرہ ہے اس کی آخری آیات کو آپ نے پڑھنا ہے، اس کو پڑھ کے سوئیں، اور اپنے گھر والوں کے اوپر اور اپنے گھر کے چاروں طرف دم کر کے سوئیں۔ اس کے علاوہ آپ نے ایک دن میں ایسا اہتمام کرنا ہے کہ 10 بار سورہ بقرہ ختم کرنی ہے۔ اب آپ سب گھر والے مل کے پڑھ لیں، یا آپ اپنے عزیز رشتہ دار جو بھی ہیں ان کو گھر بلا کر آپ 10 بار سورت
بقرہ کو کمپلیٹ کریں اور اس کے بعد پانی پہ دم کریں، وہ پانی سب گھر والے پئیں، انشاءاللہ جسم سے سب اثرات نکل جائیں گے۔ اور اپنے گھر کے چاروں کونوں میں دم کریں، گھر کے چاروں کونوں میں اذان دیں، اور اپنے گھر میں ریکارڈنگ پہ سورۃ بقرہ کو بھی چلائیں۔ تو یہ سورۃ بقرہ جو ہے ایسے جادو کا آخری حل ہے۔ اللہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ اور یقین رکھیں، کوئی بھی آپ کے نصیب کی چیز آپ سے چھین نہیں سکتا، ہاں اس میں رکاوٹ ضرور ڈال سکتا ہے۔ تو آپ اللہ تعالیٰ پہ ضرور بھروسہ کریں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند، آج کا ٹاپک بھی پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔